अस्सलाम वालेकुम। नमी पूरी रखने के लिए हम मुख्तलिफ तरीक़ाकार अख्तियार करते हैं ताकि परिंदों की जिल्द, आँखें और निज़ाम तनफ़्फ़ुस खुश्क हवा की वजह से ख़राब ना हो और ना ही कम नमी की वजह से बर्ड्स का खाना पीना मुतासर हो। लेकिन नमी बरकरार रखने के लिए हम जो भी तरीका अपनाएं उसमें हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए कि कहीं एक मसले का हल निकालते निकालते दीगर मसाइल न पैदा कर लें। वजाहत करता चलो कि बीमारियों का बायस बनने वाले जरसूमों को सबसे ज्यादा वो जगह पसंद होती है जो निस्बतन मरतूब यानी गीली हो। एक हफ्ते से कम उम्र के चिक्स के लिए नमी के तनासब में इजाफा करवाने के सिलसिले में अख्तियार किया जाने वाला ये तरीकाकार इंतहाई नामनासिब है, क्योंकि नीचे मौजूद बिस्तर के गीला होने की वजह से जरासीम भी तादाद में बढ़ेंगे और चिक्स को भी बुखार होगा। बुखार इसलिए क्योंकि 2, 4, 5 मिनट्स में ही अचानक से ही नमी 35 या 40% से 80, 90 या 99% तक पहुंच जाती है और दर्जा हरारत 40, 41 डिग्री सेल्सियस से 32, 30 या 28 डिग्री सेंटीग्रेड पे आ जाता है। अब इतने मुख्तसर दौरानिया में एकदम से नमी का बढ़ना और दर्जा हरारत का फौरन से कम होना चूजों के जिस्मानी टेम्परेचर में भी इजाफा का बायस बनेगा। इसके अलावा कॉक्सिडियोसिस यानी खूनी पेचस जैसी जानलेवा बीमारी का मौजब तफेलिए और एंट्राइटिस यानी आंतों की सोजश का बायस बनने वाले जरसूमे भी बिल्कुल ऐसी ही गीली जगह पे मस्कन बनाना और यहाँ रहने वाले बर्ड्स को मुतासर करना पसंद करते हैं। इकोलाई की भी बहुतात होगी, फंगस यानी फफूंदी की और हशरात की भी। लिहाजा नमी बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला ये जुगाड़ कभी भी मुंतहिब ना करें, खास तौर पे छोटी उम्र के बर्ड्स के लिए बिल्कुल भी नहीं। जवान, दरमियानी उम्र के चिकन्स और दीगर पोल्ट्री बर्ड्स के लिए भी ये कोई मुनासिब तरीकाकार नहीं, माँ सिवाय उन मौक़ा के कि जब बिजली ना हो, पावर फेलियर हो और इमरजेंसी की सूरत हाल पैदा हो जाए, तब आप इक्का दुक्का मरतबा ये सरगर्मी अपना सकते हैं। लेकिन इसे असूल नहीं बनाना। ये काम किया जा सकता है कि आपने जहाँ चिक्स रखे हैं वहाँ अतराफ में उनके सामने अलग जगह पे खुश्क और गर्म मौसम में पानी का छिड़काव किया जाए, क्योंकि ड्राई किस्म के माहौल में बर्ड्स अच्छी तरह गज़ा पानी की जानब माइल नहीं होते और जैसे ही माहौल को आप कदरे खुशगवार बनाते हैं तो साथ ही सारा अफलाक दिलचस्पी से खुराक खाने लगता है और अच्छे जिस्मानी वजन, बेहतरीन नशोनुमा के सिलसिले में ये एक मुनासिब हिकमत अमली रहती है। गर्मियों में परिंदों की रिहाइश का माहौल ज्यादा खुश्क ना होने देना बहुत बड़ा हदफ चैलेंज होता है, क्योंकि गर्मी की शिद्दत में इजाफा के साथ साथ नमी के तनासब में बतदरीज कमी होने लगती है और यही कम खुश्क माहौल ज्यादा गर्द गुबार और परिंदों की सेहत की खराबी का मौजब बनता है। नतीजा मुश्किल से सांस लेने और कम पैदावार की सूरत में सामने आने लगेगा। अब इस तरह के तमाम मसाइल का बुनियादी हल यही है कि हम नमी के तनासब को 65 से 75% या कम अज कम 60% के आस पास रखें ताकि हाँपने की नौबत ना आए। इसके लिए हम घरेलू पैमाने पे आसान सस्ते ज़रा इस्तेमाल में ला सकते हैं ताकि ज़्यादा खर्चा भी ना हो और मतलूबा मकसद भी एहसन तरीके से हासिल किया जा सके। आजकल माहौल में नमी का तनासब बहुत कम है और इसीलिए पोल्ट्री बर्ड्स में मुख्तलिफ जिल्दी अमराज, आँखों और अमले तनफ़्फ़ुस की खराबी जैसे मसाइल आम होते जा रहे हैं। लिहाजा जहाँ पे भी आपने बर्ड्स रखे हैं उनके लिए किसी न किसी मसनूई तरीकाकार को इस्तेमाल में लाते हुए माहौल में मुनासिब नमी का बंदोबस्त रखें, क्योंकि कुदरती तौर पे गर्मियों के आजकल के दिनों में खुश्क मौसम के बायस ये मुमकिन नहीं। अगर लंबे अरसे तक के लिए परिंदे कम नमी वाले माहौल में रहें तो उन पे ज्यादा वायरसेस हमलावर होते हैं, क्योंकि वायरसेस कम नमी वाली जगह पे ज्यादा अरसे के लिए अपना मस्कन बनाना पसंद करते हैं। जैसे जैसे हवा में पानी के कतरों में ह्यूमिडिटी यानी नमी का तनासब कम होने लगता है, वैसे वैसे डिहाइड्रेशन यानी परिंदों के अजसाम में भी पानी की कमी होने लगती है। इसी मरहले पे नमी पे काबू पा लें तो बर्ड्स की जिस्मानी सेहत को ख़राब होने से बचाया जा सकता है। लेकिन अगर हमारी गैर जिम्मेदारी की वजह से ये सिलसिला तवील होता गया तो परिंदों में जिल्द की खुश्की का आगाज़ होने लगता है और चंद ही घंटों या दिनों के बाद नमी का कम तनासब हमारे अफलाक की बसारत को मुतासर करने लगता है, क्योंकि खुश्क हवा की वजह से आंखों में जरसूमों की तादाद बढ़ने लगती है। और अगर इस मरहले पे भी हम नमी में इजाफा करने के लिए जिद्दोजहद करने में नाकाम रहें तो फिर
مسلسل کم نمی کا تناسب سانس کی نالی، ہوا کی تھیلیوں، پھیپھڑوں اور نظام تنفس کے دیگر حصوں کی خرابی کا باعث بننے لگتا ہے، جس کا سب سے خطرناک نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ افلاک کھانا پینا کم کر دے گا، یہیں سے کمزوری اور اموات کا سلسلہ شروع ہوگا۔ مناسب ترین نمی کا تناسب 65 سے 75% کے درمیان کا ہوتا ہے، لیکن 50% سے زیادہ نمی میں بھی پرندے کافی حد تک جسمانی صحت برقرار رکھنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، بشرطے کہ یہ صورتحال لمبے عرصے تک نہ رہے، یعنی جتنا جلدی ہو سکے نمی کو 65% کے قریب یا اس سے اوپر رکھنے کی کوشش کی جائے، اور اگر نمی 30% سے کم ہونے لگے تو انتہائی مختصر مدت میں فلاک کی کارکردگی اور صحت دونوں پہ منفی اثرات مرتب ہونے لگتے ہیں۔ لہٰذا ایئر کولر کا استعمال یا پیڈ پنکھے یا سپرے پمپ یا گیلی بوری جیسا کوئی بھی طریقہ کار جو آپ کے لیے آسان رہے، اسے آج سے ہی لازمی استعمال کروائیں۔ مسلسل زیادہ دیر کے لیے پیڈز، پنکھے، کولر وغیرہ نہ چلائیں، کیونکہ حد سے زیادہ استعمال سے نمی کا تناسب 75 سے 80% سے بھی تجاوز کرنے لگے گا، اور بہت زیادہ نمی میں مضر صحت جرثوموں کی نشو و نما تیز ہو جاتی ہے، درکار آکسیجن بھی کم ہونے لگتی ہے، بستر بھی خراب ہونے لگتا ہے۔ مناسب نمی کی بحالی کے لیے جو بھی طریقہ کار اختیار کریں، اس کی اپنے پاس ریکارڈنگ رکھیں، لکھ لیں کہ آج کس طریقے سے آپ نے کہاں تک نمی کو برقرار رکھا ہے، تاکہ اگلے دن کے لیے شیڈول کو سیٹ کر سکیں۔ موسم گرما میں کبھی نہ کبھی آپ میں سے کچھ حضرات نے دیکھا یا سنا ہوگا کہ پرندوں کے سیٹ اپس پہ آئی بی یعنی انفیکشس برونکائٹس بیماری، آئی بی ڈی یعنی انفیکشس برسل ڈیزیز جسے ہم گمبورو کے نام سے پہچانتے ہیں، یا این ڈی نیوکیسل ڈیزیز یعنی رانی کھیت بیماری حملہ آور ہو گئی ہے۔ دیگر مختلف پہلوؤں، وجوہات کے ساتھ ساتھ ان بیماریوں کے ایک بڑی وجہ شیئر کرتا چلوں۔ پرندوں کے نظام تنفس میں، خاص طور پہ ہوا کی تھیلیوں، سانس کی نالی میں اس میوکس کا، اس رطوبت کا موجود ہونا ضروری ہے، جس رطوبت کے اندر باہر سے آنے والے مختلف جرثومے، مختلف بیماریاں پیدا کرنے والے ایجنٹس پھنس جاتے ہیں، اور پھر وہی برڈز اپنے اجسام کے ڈیفینسو میکانزم یعنی کہ مدافعتی نظام کو استعمال میں لا کر اسی رطوبت، اسی میوکس کی مدد سے پھنسے ہوئے مضر صحت جرثوموں یا مضر صحت ایجنٹس کو باہر نکال دیتے ہیں اور امراض سے، بیماریوں سے محفوظ رہتے ہیں۔ لیکن ایسا کرنے میں وہ والے پرندے کامیاب رہتے ہیں جنہیں سازگار نمی والا ماحول میسر ہو۔ ناسازگار حالات میں پولٹری برڈز کے لیے ایسا ممکن نہیں۔ جب ہوا میں نمی کا تناسب کم ہوتا ہے، پرندے جب سانس لیتے ہیں تو اسی سانس لینے کے عمل کے دوران پرندوں کے اجسام میں وہ والی ہوا داخل ہوتی ہے جو بہت زیادہ خشک ہوگی۔ اب اس خشک ہوا کی وجہ سے پرندوں کی سانس کی نالی، ہوا کی تھیلیوں اور دیگر حصوں میں موجود یہ فائدہ مند رطوبت کم ہونے لگتی ہے، لہٰذا جرثوموں کے لیے راستہ کھل جاتا ہے، اور یہی جرثومے پرندوں کی امیونٹی کو یعنی بیماریوں کے خلاف لڑائی کرنے والے نظام کو کمزور کرنے لگتے ہیں۔ عین ممکن ہے کہ پہلے بیکٹیریا حملہ آور ہو، جس سے اینٹی بایوٹکس، اینٹی بیکٹیریلز کے ذریعے چھٹکارا مل سکتا ہے۔ اگر بروقت علاج معالجہ نہ ہو تو بیکٹیریا پرندوں کے اجسام میں موجود مدافعتی نظام کو متاثر کرے گا، اور اب اگر اسی علاقے میں دیگر کسی بھی برڈ سیٹ اپ پہ این ڈی، آئی بی یا گمبورو بیماری آ گئی تو وہ والے چکنز جن کے مدافعتی نظام کو بیکٹیریا نے پہلے سے ہی کمزور کر دیا ہو، ان پہ این ڈی یا آئی بی یا گمبورو بیماری کے حملہ آور ہونے کے 99% امکانات موجود رہیں گے۔ لہٰذا گرمیوں میں پرندوں کی رہائش گاہ کے اندر کم نمی کو بڑھانے کی کوشش نہ کرنا مختلف وائرسز کو دعوت دینے کے مترادف ہے۔ جب آپ اطراف میں پانی لگا لیں، اس کے بعد آپ کے پاس کسی بھی قسم کے پنکھے کی سہولت میسر ہے، چاہے چھت والا یا روم کولر، اسے آن کر لیں، کیونکہ اطراف میں آپ نے پانی بکھیرا ہوا ہے۔ اب باہر سے جیسی بھی ہوا آئے گی اس میں نمی کا جو بھی تناسب ہے، اب جیسے ہی باہر سے آنے والی قدرے خشک ہوا اطراف میں موجود پانی سے گیلے پن سے ٹکرائے گی تو اپنے اندر پانی کے زیادہ سے زیادہ مالیکیول سما لے گی۔ اس مرحلے پہ اگر آپ پنکھا آن کرتے ہیں تو پنکھا اس نم ہوا کو پرندوں کے ارد گرد گھماتا رہے گا، سرکولیٹ کروائے گا، اور آنے والے 1 سے 1.5 سے 2 گھنٹوں تک رہائش گاہ میں نمی کا تناسب 60 سے 65
65 से 70 या 75% के लगभग बरकरार रहने लगेगा। इसके अलावा जहाँ भी चिकन्स रखें, बाहर की जनाब जैसा भी मटेरियल मौजूद है उस पे भी वक्तन फ़ौक्तन पानी स्प्रे करने से या फिर मिस्टिंग सिस्टम लगाने से आप नमी के एक मुनासिब तनासब को बरकरार रखने में कामयाब रहते हैं। पोल्ट्री बर्ड्स के सेटअप में हाइग्रोमीटर का इस्तेमाल एक अच्छी हिकमत अमली है। अपना ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।